तब्दीली यहाँ नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे कि एक महीने के अंदर ही मखलूत हुकूमत नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट नून लीग की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुश्किल में पड़ गई है। मुश्किल ये आन पड़ी है कि मईशत को ठीक करने के हवाले से बहुत बड़े बड़े और कड़े फैसले करने हैं, लेकिन उन कड़े फैसलों के लिए मखलूत हुकूमत के अंदर किसी भी चीज पे हारमनी नहीं आ रही। डॉलर का रेट आज ओपन मार्केट में 196 पे पहुंच गया और डॉलर ऊपर जा रहा है। स्टॉक मार्केट मुसलसल गिरती चली जा रही है। महंगाई जूं की तू मौजूद है। बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से कोई सूरत हाल बेहतरी की तरफ नजर नहीं आती। आईएमएफ का प्लान, आईएमएफ के साथ बातचीत कहां तक पहुंची, यानी कि मईशत की हालत इस वक्त बहुत ज्यादा खराब हो रही है। मुसलसल एक नोज डाइव की सिचुएशन है मईशत के हवाले से, लेकिन वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत कोई बड़े फैसले करने से कासिर है। लंदन में जो नून लीग का इजलास हुआ, वहां पे उन्होंने ये तो फैसला कर लिया कि जी हम नून लीग की हद तक इलेक्शन में जाने के हामी हैं, या हम नून लीग की हद तक मुश्किल फैसलों का उतना बोझ लेने के लिए तैयार हैं जितना हमारे हिस्से का बने। लेकिन नून लीग का ये मौकिफ है कि जी पीपल्स पार्टी भी और दीगर जमातें भी हमारी हिस्सेदार हैं, तो वो भी तो बोझ उठाएं मईशत के कड़े फैसलों का। पेट्रोल की प्राइस अगर बढ़ानी है, अवाम पे अगर बोझ डालना है, डॉलर का रेट अगर मुस्तहकम करना है, या बड़े बड़े मुश्किल फैसले अगर करने हैं, तो फिर बाकी जमातों को भी मखलूत हुकूमत की नून लीग का ये बयानिया है कि उनको भी बोझ उठाना चाहिए। यही वजह है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आज वतन वापस आते ही सबसे पहले इत्तेहादियों का इजलास बुला लिया है। इस वक्त वहां पर डिनर चल रहा होगा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, प्राइम मिनिस्टर हाउस में। और इससे पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की है, मौला फजल रहमान से भी मुलाकात की है। इस वक्त मुश्किल ये आन पड़ी है कि पीपल्स पार्टी के अलावा बाकी सब जमातें तकरीबन इस बात पर राजी हैं कि जल्द अज जल्द इलेक्शन में जाया जाए। पीपल्स पार्टी कहती है कि जी नहीं, पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात। अब जो बाकी जमातें हैं उनका मौकिफ वो इमरान खान के मुतालबे के साथ मैच करता है। इमरान खान भी कह रहे हैं कि जी जल्द अज जल्द इलेक्शन करवा दें। अब मसला ये है कि नून लीग का जो सर है, जो सियासी सर है, वो हुकूमत के शिकंजे में फंसा हुआ नजर आता है, और उसको रिलीफ दिलवाने के लिए या उसको उस शिकंजे में से निकालने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फिलहाल कुछ भी करती हुई नजर नहीं आ रही। इस सारी सिचुएशन को वजीर आजम इमरान खान, साबिक वजीर आजम इमरान खान एंजॉय कर रहे हैं, और वो हुकूमत पे बार बार अपना प्रेशर बढ़ा रहे हैं। आज भी सवाबी में उनका जलसा हुआ। न सिर्फ वो जलसों के जरिए प्रेशर बढ़ा रहे हैं, बल्कि उन्होंने एक और बहुत बड़ा क्लेम कर दिया था कि उनकी जान को खतरा है, और उन्होंने एक वीडियो बना के रख दी है। उस वीडियो में तमाम जिम्मेदारों के नाम उन्होंने बता दिए हैं। क्या साबिक वजीर आजम इमरान खान की जान को वाकई खतरा है, या उनका ये कोई एक सियासी बयान है, जिस तरह माजी में हम उनके दीगर सियासी बयान भी देखते रहे हैं। फिर एक जहर का जिक्र किया साबिक वजीर आजम इमरान खान ने और कहा कि जी एक इस किस्म का जहर है जिससे लोगों को हार्ट अटैक आ जाता है। क्या वाकई इस किस्म का कोई जहर मौजूद है? क्या खुदा न खास्ता इमरान खान की जान को खतरा है? क्या खुदा न खास्ता कोई इमरान खान को कत्ल कर सकता है? क्या खुदा न खास्ता कोई इमरान खान को जहर दे सकता है? ये बहुत बड़े बड़े सवालात हैं और इल्जामात हैं इमरान खान के, जिसके लिए हुकूमत ने, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खास तौर पे हिदायत की। इमरान खान को न सिर्फ अनप्रेसिडेंटेड सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई है आज से, बल्कि हुकूमत ने यह भी कहा कि जी आप जुडिशल कमीशन हम आपको बनाकर दे देते हैं अगर आपकी जान को वाकई खतरा है, लेकिन वीडियो के जरिए सबूत हमें दें कि किन लोगों पे आपको कत्ल किए जाने के हवाले से खदशात मौजूद हैं। सो इन अहम तरीन इशूज के हवाले से आज प्रोग्राम में बात करेंगे। प्लस साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने मौजूदा हुकूमत को यह भी धमकी दे दी है, वार्निंग, कि 48 घंटों में आप हुकूमत छोड़ दें वरना चीजें बहुत खराब हो जाएंगी। सो 48 घंटों की डेडलाइन, क्या हुकूमत इसके अंडर प्रेशर आ रही है? इलेक्शन होने चाहिए, कब होंगे, जल्द होंगे, देर से होंगे,
वज़ीर आज़म इमरान खान की जान को खतरा, ये सारे वो मामलात हैं जिन पे आज प्रोग्राम में सवाल जवाब करने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। हुकूमत से, मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MPA हैं हिना परवेज भट्ट साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत की शरीक, वहां से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, साबिक कौमी असम्बली में डिप्टी स्पीकर रह चुके हैं और पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं फैसल करीम कुंडी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और मेरे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार आमिर ज़िया साहब। हिना परवेज भट्ट साहिबा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून बहुत बड़ी मुश्किल में आ गई है। आप लोग आगे कुआं पीछे खाई, क्या करें? डॉलर ऊपर जा रहा है, 196 पे पहुंच गया है, स्टॉक मार्केट मुसलसल नीचे गिर रही है और आपकी हुकूमत जो है वो फॉरेक्स के ट्रेडर से बात कर रही है कि डॉलर ऊपर क्यों जाना है, क्यों जा रहा है डॉलर ऊपर, इसको नीचे कैसे लाया जाए। इस तरह से आप लोगों ने हुकूमत चलानी है कि बिल्कुल एक महीने से कम आप लोग हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं और ना महंगाई कम हुई है, ना बिजली की लोड शेडिंग ठीक हुई है, डॉलर की रेट मुसलसल बढ़ता जा रहा है, स्टॉक मार्केट मुसलसल गिर रही है। ये किस किस्म की हुकूमत कर रहे हैं आप, हिना परवेज भट्ट साहिबा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू गरीदा। गरीदा, सबसे पहले तो मैं स्टार्ट करना चाहूँगी कि इमरान खान ने अपनी स्पीच में कल भी ये बात की कि मेरे ख़िलाफ़ कोई साजिश है। तो जो बंदा दूसरों के ख़िलाफ़ साजिश करता है ना, उसको लगता है कि उसके भी अगेंस्ट साजिश ही हो रही है। अच्छा। पहले इनके कुछ स्पोक्स पर्सनस ने लंदन प्लान की बात की। आपको भी पता है इमरान खान और उनके कज़न तारुल कादरी ने मिलके एक लंदन प्लान बनाया था, जिसकी वजह से नहीं हिना साहिबा, सॉरी, ये मेरा सवाल नहीं है। मेरा सवाल आपकी हुकूमत के बारे में। मैं आपको बताती हूँ, मैं हुकूमत के बारे में बिल्कुल बताती हूँ। हाँ बिल्कुल गरीदा, मैं वही बताऊं। पहली तो बात यह है कि इमरान खान के ऊपर की जान पे कोई साजिश नहीं है। उनको बड़ी अच्छी बात है कि सिक्योरिटी दी जा रही है, लेकिन मैं जिस तरह इन्होंने रियासत मदीना का एक कार्ड यूज करने की कोशिश की और वो मस्जिद नबवी का तकद्दस जब इन्हें पामाल किया तो वो निकाब इनके चेहरे से हट गया। दूसरा, इन्होंने आलमी साजिश वाला कार्ड यूज किया। साहिबा, ये भी मेरा सवाल नहीं है। मेरा सवाल आपकी हुकूमत, गरीदा, मैं बिल्कुल आपके सवाल पे आ रही हूँ, मेरी बात को सुन ले, मैं आपको बिल्कुल जवाब दूंगी। मेरे सवाल गरीदा फिक्र ना करें। रियासत मदीना का कार्ड जो है इनका जो है फ्लॉप हुआ, इसके बाद आलमी साजिश का कार्ड फ्लॉप हुआ और अब इन्होंने एक नया कार्ड शुरू किया है कि मेरी जिंदगी के ऊपर जो है वो खतरा है। तो मैं सिर्फ ये इस पे हम आगे चल के बात कर लेंगे। मेरे सवाल का जवाब दे देना, गवर्नेंस का। गरीदा, बस एक आंसर तो करने देना। वज़ीर आज़म नहीं कि इमरान खान साजिशी इंसान है। उन्होंने जरूर नवाज शरीफ साहब पे कोशिश की होगी कि कोई साजिश करे, फूड मेरा सवाल आपकी गवर्नेंस के बारे में है, लेकिन वो नहीं है। दूसरी बात, के खिलाफ भी साजिश जो हो रही है। मुश्किल की बात है, अब मुझे बात करने दे। दूसरी बात कि गरीदा बिल्कुल इस वक्त मुल्क चैलेंजेस से दरपेश है, चाहे इकोनॉमी का चैलेंज हो। इन द लास्ट 3.5 years इस हुकूमत ने मुल्क को माशी बहरान में डाला। अभी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम इकोनॉमी जो है वो इन लास्ट 3.5 years की वजह से बहुत बुरे हालात जरूर फेस कर रही है, लेकिन मैं आपको ये बिल्कुल क्लियरली बता दूं कि हमारी इकोनॉमिक टीम जो है उन्होंने बैठ के एक बहुत अच्छा प्लान तैयार किया और कहाँ ये है अभी प्लान? किधर है? जो है मैं आपको वही कह रही हूँ, मैं आपको यही मुझे बात करने देना गरीदा। दो तीन चीजें। पहली चीज कि आपने देखा कि शहबाज शरीफ साहब की नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई, ठीक है, बिल्कुल वहां सारी डिस्कशंस हुई और एक जो मुल्क को चैलेंजेस दरपेश है इस टाइम, चाहे वो इकोनॉमी के चैलेंजेस हो, चाहे वो सियासी बुरहान हो, चाहे वो एनआरकी हो, देयर आर 3 major challenges. First is economy. In the last 3.5 years, these people have हिना साहिबा, मुझे मेरे सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। पिछले 3-3.5 साल में इमरान खान ने क्या किया, ये आप लोगों ने तब बताना था जब आप अपोजिशन में थे। अब आप लोग हुकूमत में हैं, बराए मेहरबानी मैं बार बार बड़े रिस्पेक्टफुली आपसे सवाल कर रही हूँ। अब आप लोगों ने बताना है कि एक महीने से आप क्या कर रहे हैं। डॉलर 196 पे पहुंच गया है। अगर आप मुझे आंसर करने दे तो मैं बिल्कुल बताऊंगी। बात कर रही है कि जी बताएं डॉलर, आपके पास इकोनॉमिक डील नहीं है जिनसे आप पूछ सकें, आपके पास इकोनॉमिक प्लान नहीं है, डॉलर को नीचे लेके आना कैसे? आप फॉरेक्स एक्सचेंज वालों से पूछ रहे हैं कि डॉलर ऊपर क्यों जा रहा है? गरीदा, अगर मेरी आप बात सुन ले, देखिए पहली तो बात है कि जो सनतकार लोग हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उन्होंने बिल्कुल ये कहा था कि
जो ओवरऑल प्राइसेस हैं वो बढ़ाई जाए, लेकिन आपको भी पता है नवाज शरीफ साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने ये डिसीजन लिया कि प्राइसेस नहीं बढ़ाई जाएंगी। तो पहला तो स्टेप ये है। दूसरी बात, टारगेटेड सब्सिडीज दी जाएंगी। और तीसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि इन्होंने, अब मुझे फिर आप कहेंगे कि मैं क्यों पुरानी बात करती हूं, IMF के साथ डील इन्होंने की, ठीक है, उस डील के अंदर कुछ प्रॉमिसेस किए। अब इमरान खान को जब पता चला कि नो कॉन्फिडेंस उनके खिलाफ आ रहा है और वह हुकूमत से जा रही हैं, तो उन्होंने कहा कि सब्सिडीज भी खत्म कर देंगे और ये भी कर देंगे। तो मैं आपको सिर्फ बैकड्रॉप में इसलिए लेके जा रही हूं कि इनकी तरह मैं बैठ के टीवी शोज पे ये नहीं कहूंगी कि मुल्क में महंगाई नहीं है, मैं बैठ के ये नहीं कहूंगी कि पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क है। बिल्कुल इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, लेकिन इकोनॉमिक चैलेंजेस को किस तरह सॉल्व करना है? इस तरह सॉल्व करना है कि सारी पार्टीज बैठ के, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो PMLN है, और हम तो इनको भी जरूर वेलकम करेंगे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए हमारे साथ आके। नहीं, आप मेरे सवाल का दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे जवाब दे रही हैं, लेकिन उसका जो टू द पॉइंट जवाब है वो मेरे पास, मैंने आपसे पूछा आपकी गवर्नेंस कहां है, जवाब ये आपका प्लान किधर है? गवर्नेंस टू द पॉइंट जवाब ये है कि जो शहबाज शरीफ साहब है, ही इज नोन एज अ पाकिस्तान स्पीड। जो पार्टीज हुकूमत में है, चाहे PMLN हो चाहे पीपल्स पार्टी हो, दे नो व्हाट दे आर डूइंग। थोड़ा सब्र करें, थोड़ा टाइम दें। इन लोगों ने इस लास्ट 3.5 years में मुल्क को इतना, पाकिस्तान के रूट्स को कितना सब्र करें? जब डॉलर 200 पे चला जाएगा और आपकी मईशत का बिल्कुल भट्टा बैठ जाएगा, ठीक है, 3.5 साल में आपको बहुत बुरी मईशत मिली, लेकिन अब तो आप कम से कम डॉलर को, रुपए को फ्री फॉल। अच्छा, मुझे जरा बाकी मेहमानों की तरफ जाने दीजिए। हिना मुझे जरा आंसर करने दें। हिना प्लीज, मैं जरा बाकी मेहमानों की तरफ चली जाऊं। मैं काफी देर से आपसे एक ही सवाल कर रही हूँ, मुझे सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स गोइंग इन अ गुड डायरेक्शन। हमने जब छोड़ा, अच्छा ठीक है हिना साहिबा, ठीक है, पूरा प्रोग्राम बाकी पड़ा है, आपके पास दोबारा भी आऊंगी। हमारे टाइम में पीपल्स पार्टी ने नून लीग को महंगाई हिना, मैं आपकी तरफ आऊंगी। हिना बहुत टाइम हो चुका है, हिना बहुत टाइम हो चुका है, मुझे इजाजत दीजिए, मैं बाकी पार्टिसिपेंट्स की तरफ भी जाऊं। फैसला कुंडी साहब, लगता है ऐसे है या तासुर ये मिल रहा है कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग को फंसा दिया है? अब जब मुश्किल फैसले करने हैं, डॉलर की प्राइस को कंट्रोल करना है, जिसकी वजह से जाहिर है और भी दीगर उससे एसोसिएटेड कड़े फैसले करने पड़ेंगे, पेट्रोल डीजल की प्राइस बढ़ानी पड़ेगी, IMF के प्लान की तरफ जाना पड़ेगा, तो लग रहा है कि अब आप लोग पीछे हो गए हैं और आप लोगों ने नून लीग को जो है औखली में सर दे दिया आपका। सो पीपल्स पार्टी कहाँ स्टैंड कर रही है? बिस्मिल्लाह, देखें गरीदा, हमने कोई भी किसी भी पार्टी को किसी पार्टी को नहीं फंसा सकता। एक बड़ी मैच्योर पार्टी है PMLN भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, बाकी जमातें भी जो है राज्य में बड़ी मैच्योर पार्टी हैं। लीडर ऑफ द अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब थे, और जब चेयरमैन बिलावल साहब और प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब उनके पास गए कि हम अदम एतमाद करना चाहते हैं, और हमारा एक पॉइंट ऑफ व्यू था पहले दिन से ही कि अदम एतमाद के जरिए हुकूमत को उठाया जाए। देखिए, मुश्किल वक्त कौमों पे, ख़ानदानों पे, हुकूमतों पे आते रहते हैं। अच्छा लीडर वो होता है, उसकी क्वालिटीज़ ये होती है कि आप मुश्किल हालात में मुल्क को बहरानों से निकालें। अगर आपको मैं गाड़ी दूँ कि आप बम्पी रोड पे चलाएं और एक मोटरवे हो, तो डेफिनेटली आपको आपकी स्किल्स पर चले जाओ। आप कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अच्छे लीडर नहीं है, या उनके अंदर खुसूसियात बतौर वज़ीर आज़म नहीं सामने आ रही? मैं भी बात आगे लेके जा रहा हूँ ना। अभी आप खामा न्यूज़ बनाना चाहती हैं, तो बात मैं ये कह रहा हूँ कि अभी है मुश्किल वक्त। आज तमाम एलाइज ने उनके साथ मीटिंग भी की है। हमने उनको सपोर्ट, देखिए हम सपोर्ट उनको हर सूरत पे करेंगे, क्योंकि ये एलाइज की हुकूमत है। हमने 2008 में भी, अगर आप देखें, जब हमारी हुकूमत आई थी, उसमें भी मुल्क बड़े गंभीर सूरत हाल थी, और PMLN हमारी जो है वो कोलिशन पार्टनर थी, और चंद अरसे बाद वो छोड़ गई थी कि हालात बहुत ख़राब हो गए, लेकिन हमने 5 साल हुकूमत चलाया। इस मुल्क को देखें, जिस तरीके से PTI ने इस मुल्क का सत्यानाश किया, उसको हमने एक ट्रैक पे लेके जाना है। अगर हम लोगों को पेट्रोल सस्ता न दे सकें, बिजली सस्ती न दे सकें, रोज़मर्रा की अशिया सस्ती न दे सकें, लोग अगर रिलीफ न दे सकें, तो हमारे में और PTI में क्या फ़र्क होगा? आपने यही तो वो मुश्किल फैसले हैं जो कि करने हैं, जिसके बगैर मईशत ठीक नहीं हो सकती। पेट्रोल की प्राइस आपको बढ़ानी है, इसलिए तो वज़ीर आज़म शहबाज जो है वो पेट्रोल की प्राइस नहीं बढ़ा पा रहे हैं। मैं ये देखिए, अगर आप स्टैंड नहीं कर रहे, नहीं हम स्टैंड क्यों नहीं करेंगे? हम क्या कहेंगे? पेट्रोल की प्राइस बढ़ाने दें। देखिए, आज डिस्कशन हुई है, आज शहबाज शरीफ साहब और प्रेसिडेंट ज़रदारी के दरमियान मुलाकात हुई है, डिस्कशन हुई है, और इंशाल्लाह हम पूरी भरपूर सपोर्ट करें। देखिए, आपने लोगों को बताना है कि क्या क्या चीज़ें हैं। मतलब आप जब बैठेंगे, TV चैनल से बैठते हैं, या कौम से खिताब गालिबन 2 दिन में वज़ीर आज़म साहब करने वाले, आप लोगों को मुल्क की सूरत हाल तो बताए ना, कि हमें मुल्क किस सिचुएशन में मिले, हमने क्या करना है, और आगे हमारे प्लान क्या है। आपने शॉर्ट टर्म प्लान देने, आपके पास लॉन्ग टर्म, अगर आप 1.5 साल भी गए तो लॉन्ग टर्म नहीं हो सकता।
آپ نے شارٹ ٹرم پلان دینا ہے, شارٹ ٹرم میں آپ نے لوگوں کو سہولیات بتانی ہے کہ ہم آپ کو. وزیر اعظم اور سابق پریزیڈنٹ کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں کیا ڈسکس ہوا ہے؟ مشکل فیصلے لینے کے لیے پیپلز پارٹی ساتھ کھڑی ہے یا آپ لوگ نون لیگ کو تنہا چھوڑ رہے ہیں کہ جی آپ خود فیس کریں, وزیر اعظم آپ کا ہے اور الیکشن کے حوالے سے؟ ہم ان کے الائز ہیں, ہم ان کو جو ہے وہ ساتھ لے کے جائیں, ہم ان کے ساتھ ہوں گے. ہم مشکل اور اچھے فیصلے خوشی کے دنوں میں اور مشکل اس میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے, یہ نہیں ہے کہ ہم ان کو ساتھ چھوڑ دیں. سوال بھی خود ہی پوچھتی ہے, آنسر بھی خود ہی دے دیتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک الیکشن کی بات ہے, دیکھیں چیئرمین بلاول نے سپریم کورٹ میں یہ بات کی تھی اور ہر وقت ہم کیا ہے کہ ہم الیکٹورل ریفارمز چاہتے ہیں. الیکٹورل ریفارمز کے بعد فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے چاہیے, جس کو بھی جو ہے وہ پاکستان کی عوام ووٹ کرتی ہے ان کو آگے حکمرانی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے سپریم کورٹ میں اسٹیٹمنٹ دی تھی, آپ بھی غالباً اس دن موجود تھی, کہ میں 7 مہینے سے پہلے الیکشن نہیں کرا سکتا. آج پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ وہ آپ پرانے حلقہ بندوں پہ کریں, بہت جلدی الیکشن کا آپ کریں. اور آج اسی چیف الیکشن کمیشن پہ کوشچن مارک ہے, جن کو ان کا بہت کمپیٹنٹ ہے چیزیں, لیکن ہم الیکشن جو ہے پارلیمنٹ کو. مجھے کوئکلی ایک دو سوالات کے جواب دے دیجئے. کیا پیٹرول اور ڈیزل کی پرائس, پیٹرولیم مصنوعات کی پرائس بڑھائی جاتی ہے, پیپلز پارٹی ساتھ کھڑی ہوگی, نون لیگ اونس لے گی, اس ذمہ داری لے گی اس ڈیسیژن کی؟ دیکھیں پرسنلی میں اس کے فیور میں, لیکن آج جو میٹنگ ہوئی ہے اس کی جب ہم آج ہماری رات کو میٹنگ ہے, اس پہ جب ہمیں پریزیڈنٹ صاحب بتائیں گے کیا ہوا ہے, اس کے بعد میں آپ کل پروگرام کریں, پرسوں کریں, پھر اس میں آپ کو بریف نہیں. حکومت کے پاس, قوم کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا نا کہ آپ کی ملاقاتوں کا اور اس کے بعد بریفنگز کا انتظار کرتے رہیں. اس وقت ڈالر کی پرائس, اگر آپ مجھے اپنے پروگرام میں نہ بلاتی تو میں اس وقت ادھر بیٹھا ہوا تھا. اور کچھ نہ کچھ بریفنگ تو ملی ہوگی نا. نہیں میں نہیں گیا. دیکھیں ابھی میٹنگ ابھی ختم ہوئی, اگر میں پروگرام میں تو ادھر ہوتا, اگر میں پروگرام میں نہ تھا, آپ خالی کرسی دکھاتے. پروگرام کے بعد میں آپ سے ویسے ہی گفتگو کر لوں گی, آپ سے کوئی خالی کرسی دکھاتی. پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این آن بورڈ ہے, سارے ڈیسیژنز اکٹھے لے گی, میں آپ کو بتا دوں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, یہ تو عوام کے لیے بڑی اچھی بات ہوگی کہ آپ اکٹھے مل کے چلیں گے تو بڑے ڈیسیژنز لیں گے, عوام کو ریلیف. اگر آپ نے ہمیں نظر نہ لگائی ہم ٹھیک چلیں گے. اگر ہم نے کیا نہ کیا, اگر میڈیا میں نظر نہ لگائی تو ہم ٹھیک چل جائیں گے. یہ دیکھیں نا, اب آپ پاکستان تحریک انصاف والی پوزیشن پہ آگئے ہیں. جب آپ لوگ اپوزیشن میں ہوتے تھے, ہم پی ٹی آئی سے سوال جواب کرتے تھے, آپ کے ہم بڑے کہنا چاہیے کہ ایپل آف دا آئی تھے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نظر نہ لگا دیں. یہ تو ایک لائٹر موڈ ہے نا, آپ ابھی بھی وہ جو ہے نا وہ تو بالکل سنجیدہ. وہ تو دیکھیں ہم تو ان کے دور میں ہم بیٹھے ہوتے تھے, ان کے اتحادی ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے, وہ خود بیٹھے, 3 لوگ بیٹھے ہوتے تھے. آج وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ایک بندہ حکومت کی اتحادی کو ہوگا ورنہ ہم نہیں آئیں گے. اچھا, اپارٹ فرام دا پروگرام, یہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ, فیصل کنڈی صاحب ہمارے بہت اچھے دوست ہیں, تو ہماری نوک جھونک کی چلتی رہتی ہے. مرزا صاحب, کمنگ ٹوورڈز یو, آپ کو لگتا ہے کہ یہ ان چیزوں کو, معاملات کو ٹھیک کر سکیں گے؟ وزیر اعظم شہباز کی, زرداری صاحب کی, باقی اتحادیوں کی جو آج ملاقات ہوئی ہے, اس کے بعد سب چیزیں بہت اچھی ہو جائیں گی, مل کے چلیں گے, تمام مخلوط حکومت بڑے اور کڑے فیصلوں کا بوجھ اکٹھا اٹھائے گی, یا آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی راضی نہیں ہوگی اور کہیں نہ کہیں جا کے بعد فوری الیکشن پہ آ کے رک جائے گی؟ غریدہ, ہمیں بات کرنی چاہیے کہ پبلک پرسیپشن کیا ہے اس وقت. جی, میں جو کہتے ہیں نا پاکستان کا جو فائنینشیل کیپٹل ہے, کراچی میں بیٹھا ہوں, اور آج میری مطلب ہے کوئی 7-8 بہت ہی ٹاپ بزنس مین سے بات ہوئی. جو یہاں پر ایکسپیکٹیشن ہے, پرسیپشن ہے, ایک خوف کا عالم ہے, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے سروائیو نہیں کرے گی, لوگ گھنٹے گن رہے ہیں اور دن گن رہے ہیں. یہ میں پرسیپشن کی بات کروں, خبر نہیں دے رہا میں آپ کو, لوگوں کی جو مارکیٹ کی توقعات ہیں, اور مارکیٹ کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا نا کہ یہ ریئیکٹ کرتی ہے ایکسپیکٹیشنز پہ, پرسیپشنز کے اوپر. اسٹاک مارکیٹ میں بڑے بزنس مین ہیں, تو بڑے بزنس مین جو کہ باخبر ہیں, جو کہ کنیکٹڈ ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب جو فیصلے مضبوط کرنے ہیں اس کا غالباً پولیٹیکل پرائز دینے کے لیے نہ نون لیگ تیار ہوگی, نہ پاکستان پیپلز پارٹی تیار ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر انہوں نے قیمتوں میں اضافہ کر دیا, بجلی کی قیمتیں بڑھا دیں, پیٹرولیم پرائسز کی بڑھا دیں, تو اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کے پاس مزید اسلحہ, گولہ بارود آ جائے گا, اور جس کا نشانہ جو ہوگی پرائمریلی جو ہوگی نون لیگ ہوگی, کیونکہ نون لیگ کے پاس انرجی کی وزارت ان کے پاس ہے, فائنانس منسٹری ان کے پاس ہے, وزارت عظمیٰ ان کے پاس ہے. پیپلز پارٹی ریلیٹیولی بہت ہی کمفرٹیبل پوزیشن میں بیٹھی ہے, کیونکہ اس طرح ابھی وہ توپوں کی رخ میں نہیں ہے. برسبیل تذکرہ ذکر ہوتا ہے اس کا, لیکن اصل جو ہدف ہے وہ نون لیگ ہے. تو اگر فرض کریں, اور اچھا دوسری بات یہ کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اور کوئی آپشن نہیں ہے اس وقت پاکستان کے پاس. پاکستان کو کہیں سے پیسے نہیں مل رہے ہیں, مطلب وہ دوست ممالک بھی جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے ساتھ مشروط کر رہے ہیں آپ کے ریلیز کو. آئی ایم ایف کی ظاہر کی جو شرائط ہے وہ ماننی پڑے گی آپ کو اگر آپ کو پیسے چاہیے. اگر نہیں مانتے تو خاکم بدین ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جا سکتا ہے. مارکیٹس کو سب سے چیز جو بری لگتی ہے وہ انسرٹینٹی, یعنی کہ غیر یقینی صورتحال لگتی ہے. غیر یقینی صورتحال ہے. اچھا وجہ ایک دم ہوئی کیا؟
بات یہ ہے کہ جو ایک بڑا بنیادی سوال ہے، بہت آسان ہے کہ جی ہم کہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کی ذمہ داری، یقیناً ایک حد تک اس کا بھی رول ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ برا بھلا ہماری اکانومی مینج ہو رہی تھی اس سے 3-4 مہینے پہلے تک فیصلے ہو رہے تھے. اچھا اس کے بعد 2 مہینے ہم نے ضائع کر دیے جو پورا حکومت کو موو کہتے ہیں گرانے کے چکر میں. تو پی ٹی آئی پیرالائز ہو گئی تھی، وہ نہیں اپنا فیصلہ کر سکی تھی، اور میڈیا اور اپوزیشن کی بوجھ کی وجہ سے عمران خان نے وہ سبسڈی دی جو آج گلے پڑ گئی ہے ہمارے، کیونکہ ڈیمانڈ جو تھی وہ ادھر سے ہی ہوا کرتی تھی نا، بڑی پیٹرولیم پرائسز والا. پھر 1 مہینہ جو ہے جب سے اقتدار میں نون لیگ آئی ہے ماشاءاللہ، تو یہ بھی ایک جمود کا شکار ہے، ایک طرح سے پیرالسس کا شکار ہے. انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. آپ سمجھ کی بات دیکھیں کہ بجائے اس وقت کہ آپ ورکنگ آورز جو ہیں ورکنگ ڈیز کم کرتے، آپ پیٹرولیم کی پرائس ڈیمانڈ کو کم کرتے، انہوں نے اعلان کیا جی 6 دن کا ویک ہوگا. 6 دن کا ویک کا مطلب ہے کہ جی زیادہ پیٹرول خرچ ہوگا، لوگ زیادہ کمیوٹ کریں گے. تو جو بیسک فیصلے تھے نا کہ ڈیمانڈ کو سپریس کرنے کے، آپ کا ملک میں 60 ملین لیٹر ڈیزل اور وہ جو ہے پیٹرول کنزیوم ہوتا ہے ڈیلی کا. اگر آپ 10 ملین بھی کم لیتے تو بھائی آپ کے $1 کا بھی اگر 1 لیٹر پڑ رہا ہے تو آپ کے پیسے بچ رہے ہوتے. تو وہ آسان فیصلے بھی نہیں کر سکے بلکہ غلط فیصلے کی. اس کے نتیجے میں نظر یہ آتا ہے کہ تیاری بالکل نہیں تھی. آپ بار بار یہ سوال کریے غریدہ، میں بڑی اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات کو ماشاءاللہ، جس طرح سے آپ بار بار کری تھی اور ویٹ کیا جا رہا تھا آپ کے سوالات کو کہ جی روڈ میپ کیا ہے. بھائی آپ اقتدار میں آ گئے، روڈ میپ کیا ہے؟ یہ ہم تمام صحافیوں کو بڑا جائز سوال ہے. ہمیں وہ پتہ ہے برائی ہم 3.5 سال سے سن رہے ہیں پی ٹی آئی کو، ہمیں حفظ ہو گئی ہے، یاد ہو گئی ہے، ہمیں پتہ ہے آپ کیا کہیں گے. جو قوم جاننا چاہتی، جو غریدہ صاحبہ جیسے اینکر پرسن جاننا چاہتے ہیں، وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اب حکومت کرے گی کیا. آپ ہمیں بتائیں کہ جی ڈے 1 پہ یہ ہوگا، 2 مہینے بعد ہمارا یہ پلان ہے، 6 مہینے کا یہ پلان ہے. ملکوں پہ بڑے بڑے مشکل وقت آتے ہیں، گزر جاتے ہیں، لیکن اپنی قیادت پہ اعتماد ہوتا ہے. آج قیادت پہ اعتماد نہیں ہے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ چیزیں بکھر رہی ہیں اور فیصلہ سازی نہیں ہو رہی، جو میرے خیال میں بڑی فکر کی بات ہے. سنجیدہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے. ہم اویٹ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ پوچھیں ایپل میں جواب اورنجز دے رہا ہوں آپ کو، جو آپ سوال کریں مجھے وہی جواب دینا چاہیے. تو میرے خیال میں بڑی خطرناک صورتحال ہے. معاشی ایمرجنسی کی بات ہو رہی ہے، یہ بات ہو رہی ہے کہ جناب ڈالر اسی طرح گرتا رہا 200، ہماری امپورٹ ساری مہنگی ہو جائیں گی. تو اس طرح سے چیزیں نہیں چلتی اور ان کے پاس کوئی گیم پلان نہیں ہے. مجھے نظر نہیں آتا. عامر زیاد صاحب ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہے، لیکن بہت ویلڈ پوائنٹس ہیں آپ کے، اور یہی ہم سب صحافی بطور صحافی جاننا چاہ رہے ہیں. جو بھی حکومت میں ہو، پی ٹی آئی تھی، ہم تب بھی یہ سوال کرتے تھے، ان کو برا لگتے تھے. اب مخلوط حکومت آئی ہے، ہم سوالات یہی کریں گے کیونکہ ہم عوام تک آپ کے جوابات، حکومت کے جوابات پہنچانا چاہتے ہیں، اور عوام کو حکومتیں جواب دہ ہوتی ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی. فیصل کریم کنڈی صاحب، ہنا پرویز بٹ صاحبہ، عامر زیاد صاحب موجود ہیں، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سابق وزیر اعظم عمران خان کی جان کو لاحق خطرات، کیا یہ واقعی خطرات ہیں یا پھر کوئی سیاسی بیانات ہیں، ان کے حوالے سے بات کریں گے. کیا خدا نخواستہ کوئی عمران خان کو قتل کر سکتا ہے، اور وہ کوئی کون ہو سکتا ہے؟ ان سوالات کے جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. میرے ساتھ موجود ہیں عامر زیاد صاحب، فیصل کریم کنڈی صاحب اور ہنا پرویز بٹ صاحبہ. ہنا صاحبہ، آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہ رہی تھی لاسٹ سیگمنٹ میں، اگر وہ کرنا چاہ رہی ہیں میں آپ سے کوشچن پٹ اپ کر دوں. میں بس یہ کمنٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ بالکل عامر زیاد صاحب نے ایک اچھی بات کی، پبلک پرسیپشن کی. لیکن پبلک پرسیپشن، میں اور آپ اور اینکرز بھی ٹی وی شو پہ بیٹھے ہوئے نا ایک پبلک پرسیپشن کریٹ کرتے ہیں. ہمیں اس وقت ملک میں ایک پرسیپشن کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو نئی حکومت آئی ہے اس میں باقی بھی سب لوگ اکٹھے مل بیٹھ کے ملک کے اوپر جتنے بھی چیلنجز ہیں نا اس کو نکالیں. اگر ٹی وی پہ بیٹھ کے ہم اس طرح کی باتیں کریں گے تو ہم انفلوئنس یا پریشر کرتے ہیں. پہلی بات. دوسری بات کہ بالکل آپ میرے سے کوشچن کریں غریدہ، لیکن اگر جس طرح آپ نے کہا عمران خان صاحب ٹی وی پہ آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے اور اس طرح کی اداروں کے خلاف بیان دیتے ہیں، تو آبویسلی مارکیٹ جو ہے مارکیٹ افیکٹ ہوتی ہے. تو پبلک پرسیپشن کی رسپانسبلٹی بالکل حکومت کی ہوتی ہے، لیکن آپ کہہ رہی ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ جو گر رہی ہے اور ڈالر جو بڑھ رہا ہے اور معیشت کی جو اس وقت غیر یقینی کی صورتحال ہے، یہ عمران خان کے بیانات کی وجہ سے. میں کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں پولیٹیکل انسٹیبلٹی
क्यों कॉज हो रही है? एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं मुल्क में, लेकिन इकोनॉमिक चैलेंजेस को सॉल्व करना पड़ता है। सारी हुकूमती जमातें, पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन, ये अभी आप फैसल करीम कुंडी से भी पूछ रही थी, बिल्कुल पीपल्स पार्टी पीएमएलएन ऑन बोर्ड है, स्ट्रिक्ट डिसीजंस देंगे। हिना साहिबा, आपकी इजाजत से अपकमिंग आपकी इजाजत से दो तीन चीज जी। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देखें, एक आपने खत्म करनी है। इस वक्त आप हुकूमत में हैं, दो तीन चीजें। सबसे पहले आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एंगेज करना चाहिए उनके मुतालबे इलेक्शन के हवाले से। कोई एंगेजमेंट, जीरो एंगेजमेंट है जब से आप लोगों ने हुकूमत संभाली है। वजीर आजम शहबाज ने तकरीर तो की कौमी असम्बली में, लेकिन आप लोगों ने एंगेज नहीं किया पीटीआई को अभी तक। नंबर वन नहीं। नंबर टू, पहली तो आप बात लोग है अपनी कि गवर्नेंस constitutional दिखाएं तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फौरन खत्म हो जाएगी। मसला यह है कि आप लोग अपना रोड मैप नहीं दे रहे, आप लोग प्लान नहीं दे रहे कि जी आपने करना क्या है। आप लंदन में इजलास तो कर रहे हैं बट कौम को पाकिस्तान में नहीं बता रहे हैं। जी कहिए। देखिए, बिल्कुल, एक तो अभी जैसे आप फैसल करीम कुंडी से भी पूछ रही थी, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन और बाकी सब इत्तेहादी जो जमातें ऑन बोर्ड हैं। इकोनॉमिक प्लान विल बी शेयर्ड with you and Miftah Ismail, Aisha Ghaus Pasha, and they will share the team. The team will share the plan and the whole roadmap will come to you. One. So इसमें ये बात करनी कि obviously PTI ने मुल्क को in the last 3.5 years एक मुश्किल challenges से दरपेश कर दिया। हिना साहिबा, सबसे पहले वज़ीर आज़म को कौम से खिताब करना चाहिए और एक महीने में अभी तक वज़ीर आज़म कौम से खिताब करेंगे। मैं आपको यही कह रही हूँ। अभी देखो, पहले तो बात है ना कि गरीदा इत्तेहादियों को और बाकी सब पार्टीज को ऑन बोर्ड लेके उनसे बात करके उनसे मशवरा करके जो प्रॉपर रोड मैप है ना, वो वजीर आजम साहब कौम से खिताब करके सामने लाएंगे। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि ये बिल्कुल, मैं आपको क्लियरली ये बात बता रही हूँ, पहली चीज। दूसरी बात, इसको थोड़ा सा हम वेट करें कि शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हो गई है, अभी और भी होके बिल्कुल सामने आएंगे। वो बिल्कुल फेयर है, बिल्कुल फेयर बात है। आप लोग अपने इत्तेहादियों को ऑन बोर्ड ले लें, बिल्कुल फेयर बात है। दूसरी बात परसेप्शन के लिए मैं ये कह रही हूँ कि आपसे इससे पहले भी मैंने बात की कि इमरान खान साहब अगर आके ये कहेंगे कि मेरे खिलाफ एक कत्ल की साजिश हो रही है, तो ये भी एक पब्लिक परसेप्शन के ऊपर, फॉर एग्जांपल इससे पहले भी मैंने कहा, लेकिन पहले हमने रियासत मदीना का कार्ड देखा, वो खत्म हो गया। इसके बाद आलमी साजिश का कार्ड देखा, उन्होंने देखा कि लोग अब और इस साजिश पे मुझे और लोग नहीं एंगेज मिलेंगे। अब उन्होंने तीसरा एक कार्ड शुरू कर दिया कि मेरे खिलाफ, ये ना मेरे अगेंस्ट मुझे कोई मानने की वो है। तो मैं वही बात कर रही हूं कि आप समझते हैं कि ये एक सियासी कार्ड है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। इमरान खान की जान को कोई खतरा नहीं। जो खुद एक साजिशी है, जो खुद जिस पे मियां नवाज शरीफ साहब जब हिरासत में थे, तो हम तो ये पहले कहते हैं कि उनके ऊपर कोई साजिश की गई, तो ये तो खुद ही इस तरह के कार्ड खेलता है। मैं तो बिल्कुल 100% कहती हूं कि इसका जुडिशियल कमीशन जरूर बनाइए। राना सनाउल्लाह ने भी कह दिया, इमरान खान जो बात कर रहे हैं ना कि मेरे ऊपर कोई होने लगा है कत्ल का हमला या पता नहीं क्या, तो उसकी जरूर जुडिशियल कमीशन इसका होना चाहिए। हमने बिल्कुल शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा अच्छा काम किया कि इनको फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी है और बहुत अच्छी सिक्योरिटी दी है, इसके लिए हम अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन हर दफा रोज आके अगर ये झूठ बोलेंगे तो इससे पब्लिक परसेप्शन जरूर जो है अफेक्ट होता है, इससे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती है। और दूसरी बात कि कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों पे अभी भी पीटीआई के आरिफ अलवी साहब है, जो एक सदर का ओहदा जो है वो उसको मिस यूज करे। इसी तरह गवर्नेंस को आप देख ले, जो गवर्नेंस को जो कहा था, डिस्कशन से हट रहे हैं, मैं जरा कुंडी साहब की तरफ जाना चाह रही हूँ। ये जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का उनको कत्ल करने की साजिश वीडियो बयान मैंने रिकॉर्ड करवा दिया है, आप भी समझते हैं कि ये एक हकीकत है, या आप समझते हैं जैसे हिना साहिबा कह रही हैं कि एक सियासी कार्ड है और इसकी तहकीकात के लिए कोई जुडिशियल कमीशन होना चाहिए? पीपल्स पार्टी क्या कहती है? देखिए, पहली बात तो यह कि हमारी दुआ है कि हर पाकिस्तानी, हर मुसलमान, हर सियासतदान उसको जो है वो, हम ये नहीं चाहते कि इस किस्म की कोई बात हो और कत्ल या कोई चीज़ हो। हाँ, सियासी मौत हम उसकी बिल्कुल चाहते हैं, लेकिन हम ये मौत नहीं चाहते किसी साथ। देखिए, हम ये खुद अपनी देखिए हम ये बात इनसे करते थे जब इमरान था, उसमें इतना बोझ था कि उसने, आपको देखें जैसे अब मौलाना फजल रहमान मेरा पॉलिटिकल अपोनेंट है, उसके ऊपर 2 खुदकुश हमले हुए हैं, अमीर मकाम पे हुए हैं, शेरपौर साहब पे हुए हैं, बाकी ऐसे लोग, उन सब से इसने ही, इस शख्स ने जब ये वज़ीर आज़म बना, सिक्योरिटी विड्रॉ कर, ये प्रोटोकॉल मांगते हैं,
इनको कोई सिक्योरिटी की जरूरत नहीं जब वो उनके ऊपर हमले हुए थे। आज भी ठीक है? उन्होंने मरियम नवाज के प्रोटोकॉल सिक्योरिटी को प्रोटोकॉल कहा है। अब हम वही कहते थे कि हमें कोई जरूरत नहीं है प्रोटोकॉल की, ये सिक्योरिटी की वजूहत होती हैं। आज मैं आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज दे दूं। मेरे साथ एक प्रोग्राम में शंदाना गुलजार साहिबा थी, टीवी प्रोग्राम में, उन्होंने कहा इमरान खान पे 8 हमले हो चुके हैं। अब आपको कोई पता हो, मुझे तो पता नहीं, अब ये ख्वाब में हुए हैं, कब हुए हैं, कैसे हुए हैं 8 हमले उनके ऊपर, ये एक ब्रेकिंग न्यूज आप समझिए कि उन्होंने। अब ये चीज़ हम उस वक्त जब कहते थे, उस वक्त नहीं, अब कहते हैं मुझे तो अब ये बताएं कि ये या तो ये बताए कि इसके पास क्या वो है, बिल्कुल इंटीरियर मिनिस्टर ने उनको ऑफर की है, वो जाएं बताएं कि ये इशू है, या तो फिर प्रोटोकॉल का शौकीन है, प्रोटोकॉल मांग रहा है, अगर नहीं है प्रोटोकॉल शौकीन फिर शेयर करें। अब ये कह रहे हैं हमने जो है, मैंने वीडियो बना के महफूज मकाम पे रखवा दी। नहीं वो महफूज मकाम कौन सा है, क्या चीज़ है। अब यही था ना, अब जो शख्स कहता है कि मैं जब बाहर निकलूंगा सबसे खतरनाक होऊंगा, अब वो खुद कह रहा है कि यार मुझे खतरा है। तो ये चीजें अगर आपने अब बताएं, कौम को बताएं। जैसे बेनजीर भुट्टो साहिबा ने भी अपनी वसीयत लिख के रख दी थी ना, और बाद में फिर उनकी शहादत के बाद वो वसीयत सामने आई थी, और उन्होंने कुछ लोगों से शेयर भी की थी, बशमूल गैर मुल्की सहाफियों के, जो उनकी शहादत के बाद बातें सामने। ठीक है, तो अब शायद उन्हें शेयर, मुझे तो नहीं, ठीक है उनके पास होंगे अपने, कोई उन्होंने शेयर किए, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हुकूमत ऑफर कर रही है आपको इस चीज़ पे कि आप हमें बताएं कि हम इसकी बाकायदा तहकीक करें, क्या चीज़ है क्या चीज़ नहीं है। दूसरी बात आपने इसकी की है कौम से खिताब की, बिल्कुल वज़ीर-ए-आज़म साहब को फिल फॉर कौम से खिताब करना चाहिए। उन्होंने आज अपनी इत्तेहादियों से मीटिंग कर ली है, कल वो कैबिनेट की मीटिंग कर रहे हैं। कौम से खिताब जरूरी नहीं है कि आप पीटीवी बैठ कौम से, आप कल पार्लियामेंट का सेशन है, उसमें आके कौम को इत्मीनान में लें, पूरी कौम, पार्लियामेंट भी 21 करोड़ आवाम की नुमाइंदा, 22 करोड़ आवाम की, उधर आके बताएं जो मसाइल हैं, जो चीज़ें, इसको रोड मैप जैसे आपकी बात है, मैं एग्री करता हूँ। आपकी ड्यूटी है कि आप हमसे तल्ख सवालात करें, और हमारी ड्यूटी है हम उसके जवाब दें। हम ये नहीं कहेंगे कि आपका प्रोग्राम बंद कर दिया जाए, आपको ऑफ एयर कर दिया जाए। हम उन लोगों में से नहीं है, या आपके घर के बाहर हम कोई जाके लोग भेजें कि जो है इनके खिलाफ नारे लगाएं, हम ये नहीं करेंगे। हम हमेशा पॉजिटिव तनकीद बर्दाश्त करेंगे। आप हमें और इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। नून लीग पीपल्स पार्टी की तरफ से ये बात सामने आ रही है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आपकी बात मुकम्मल होगी। आमिर ज़िया साहब, आपको लगता है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जान को वाकई कोई खतरा है, या वो प्रोटोकॉल चाहते हैं, या उनका ये सियासी कार्ड है, या उनके सारे कार्ड्स पीछे के ज़ाया हो गए हैं, फारिग हो गए हैं, नाकारा हो गए हैं, अभी एक नया कार्ड वो लेके आ गए हैं? खुदा ना खास्ता क्या कोई इमरान खान को कत्ल कर सकता है, और वो कोई कौन हो सकता है? पाकिस्तान, हमें पता है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पिछले 20-22 साल से मुलव्विस है, और पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मन भी बहुत हैं और बैरूनी दुश्मन भी बहुत हैं। और उनकी दहशतगर्दों की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये होती है कि मुल्क में इनारकी फैले और गैर मुस्तहकम किया जाए, और गैर मुस्तहकम करने के लिए अमूमन सॉफ्ट टारगेट्स का इंतखाब किया जाता है। हमने APS जो था वो सॉफ्ट टारगेट था। उसी तरह अगर कोई ऐसा सियासतदान कि जो पाकिस्तान का सफेबल का सियासतदान हो, रहनुमा हो, और उसकी अगर कोई हिफाजत को बंदोबस्त ना हो, तो उनके लिए सॉफ्ट टारगेट या सिटिंग डक हो सकता है। तो हमें इस चीज़ को सरसरी तौर पे रद्द नहीं करना चाहिए। हमारे जितने भी रहनुमा हैं, जितने भी सियासी कायदीन हैं बड़ी पार्टियों के, उन सब की मैं समझता हूँ कि उनकी जिंदगियों का कोई मतलब है कि जिस तरह से हमारी दहशतगर्दी हुई है, कराची में जामिया कराची की कन्फ्यूशियस सेंटर पे धमाका जिस तरह का हुआ है, आप मुझे बताइए ना क्या उसका मकसद क्या था? उसका मकसद यही था ना कि एक मुल्क में नारकी दहशत की फजा फैले। उसके नतीजे में आपने देखा कि 5 कन्फ्यूशियस सेंटर बंद हुए, ठीक है ना। तो ये मैं इसको रद्द नहीं करूंगा, मैं इसको लाइटली नहीं लूंगा, और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए मेरे ख्याल में इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। एक बड़ी मस्बत बात है कि अगर हुकूमत ने जिम्मेदारी ली है उनकी फुल प्रूफ सिक्योरिटी की, और मेरे ख्याल में पाक फौज को भी इस चीज पे नजर रखनी चाहिए। हमें हमारे जो साथ इदारे उनको भी एक नजर रखनी चाहिए कि पाकिस्तान किसी मजीद सानेहा वो तो आमिर ज़िया साहब, आज से इमरान खान साहब को फुल प्रूफ सिक्योरिटी मिल गई। 171 अहलकार स्टैंड बाय हैं उनके घर के बाहर, और उनके साथ साथ मुसलसल इस्लामाबाद से बाहर जाएंगे, अलग सिक्योरिटी मिलेगी। मजबूत चीज है ये, और हमें खुशाइन चीज है। और लेकिन जो कुंडी साहब कह रहे थे आमिर ज़िया साहब, मैं उस पर भी आपको कमेंट चाहती हूँ कि माजी में जब इमरान खान वजीर आज़म थे तो उन्होंने अपने सियासी मुखालिफिन से सिक्योरिटी वापस ले ली थी। आज ही वो मरियम नवाज की सिक्योरिटी को प्रोटोकॉल कह के मजाक उड़ा रहे थे उसका। देखिए, हमारी सियासत में जो ये तलखी है और टॉक्सिटी जिसको मैं कहूंगा, जहरीलापन है, उस पर तमाम पार्टीज जो है गले गले मुलव्विस हैं। और आप किसी भी पार्टी के किसी भी रहनुमा का बयान जैसे इमरान खान साहब ने दिया, नहीं, मेरे ख्याल में नहीं कहना चाहिए। और यह जो सिक्योरिटी के मसाइल है वो खुद एक बहुत ही अहम मुद्दे पे रह चुके हैं। तो ये जो पॉइंट स्कोरिंग है ना, ये बिलो द बेल्ट है। देखिए, अवाम के मसाइल कुछ और हैं, और हम लोग उस तरह की बहसों में लग रहे हैं कि जो आप कहते हैं ना विशद साइकिल में, हमें कोई उससे मिलना नहीं है।
جو اہم بات ہے کہ جی ملک کی ڈائریکشن کیا ہوگی. ابھی آپ نے اسی میں جو مجھ سے آپ سوال کری تھی, آپ نے کہا کہ جی عمران خان کے کیا جتنے بیانیے ہیں وہ کیا مر گئے ہیں, یہ آپ کو سوال تھا نا, اس کے حصہ ہے ناکارہ ہو گئے, ضائع ہو گئے, ناکارہ ہو گئے. بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بیانیے کی لڑائی میں صرف عمران خان کا آپ کو پلڑا بھاری نظر آتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دینی کارڈ, مذہبی کارڈ استعمال کر رہے ہیں مدینے کی ریاست کی صورت میں ہے ان کے پاس. اس بیانیے پہ لوگ موبلائز بھی ہوتے ہیں. وہ ہر ایک مسلمان کے کام, مسلمان کا خواب ہے کہ جی مدینے کی ریاست ہمارے لیے ایک بڑا ایک وہ ہے. اینٹی کرپشن کا کارڈ بھی ان کے جیب میں ہے جو وہ استعمال کرتے ہیں حسب ضرورت. وہ جو ایک سازش, بین الاقوامی سازش ہے, اس کا بھی کارڈ وہ استعمال کر رہے ہیں. جان کو خطرہ ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں مل ملا کر ایک بڑا لیتھل ان کے پاس آپشن آ گئے ہیں. اس کے جواب میں جو حکومت ہے آج کی, جو ماضی کی حزب اختلاف تھی, اس کے پاس دینے کو مجھے ابھی تک کوئی بڑا ویژن, کوئی بڑا بیانیہ نظر نہیں آیا. عمران خان ساتھ ساتھ آپ ویژن کی بھی بات کرتے ہیں کہ آپ اختلاف کریں گے, جو بھی وہ باتیں کرتے ہیں, علامہ اقبال کو کوٹ کرتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں, سامنے ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ جی پاکستان کے متعلق کیا بڑا خواب ہے, پاکستان کو کس ڈگر پہ لے کے جانا چاہتے ہیں, کہاں ان کی سوچ ہے. تو وہاں پر, اور جب بھی آپ دیکھیں جو نوجوان ہیں اربن ایریاز کے, میں دیہی علاقوں کی بات, اربن ایریاز میں جو عمران کو رسپانس مل رہا ہے, جو نان ڈائنسٹک کانسٹیٹوئنسیز ہیں, لوگ نکل رہے ہیں, ماننا پڑے گا. میں اپنی مثال دوں آپ کو کہ جو ہمارے جاننے والے ہیں بالکل اے پولیٹیکل ہے, غریدہ اے پولیٹیکل, جو کسی سیاسی سرگرمی میں ملوث نہیں ہوتے, وہ کراچی میں عمران کے جلسے میں گئے. مطلب ہے لوگوں کے گھریلو ملازم سے لے کے اسٹاک بروکر, اور اسٹاک بروکر سے لے کے مطلب ہے جامعہ کراچی کے ساتھ. میں کہہ رہا ہوں ایک عجیب و غریب وہ لوگ جو کبھی سیاسی عمل کا حصہ نہیں رہے, ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں تھے, پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں تھے, اس کے پی ایم ایل این کے ساتھ نہیں تھے, وہ عام آدمی جا رہے ہیں. تو کوئی رو نو ہے جس کو وہ چھیڑ رہے ہیں. اچھا, یہ جو دو بڑی پارٹیز ہیں ہماری, نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی, انہیں سوچنا چاہیے کہ 21st سینچری پاکستان کے لیے ان کے پاس دینے کو کیا پیغام ہے. وہ وہی ڈائنسٹک پولیٹکس سے چپکے رہنا چاہتے ہیں, وہ پاکستان کو کس طرح آگے لے کے جائیں گے, کیا ویژن ہے. تو بڑا بنیادی سوال ہے یہ, کوئی ہم تنگ کرنے کے لیے میں نہیں اٹھا رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں ہر پارٹی کو ایک بڑا ویژن دینا چاہیے. کیوں ہنا ربانی صاحب, یہ جو ہے ہنا بٹ صاحبہ جو ہیں, یہ کیوں نہیں پارٹی کی سربراہ ہو سکتی؟ کیوں شریف خاندان سے آنا ضروری ہے؟ کیوں بھٹو ہے زرداری خاندان سے آنا ضروری ہے؟ فیصل کنڈی صاحب امنگ دا ینگسٹ پوت ڈپٹی اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی, ہی از اے ویری برائٹ پرسن. ٹھیک ہے, ہنا پرویز بٹ صاحبہ, تو بھائی یہ لوگ کیوں نہیں آ سکتے؟ وائی مفتاح اسماعیل بہت برائٹ آدمی ہے, کیوں خاندان ہی کے ساتھ؟ شاید خاقان کیوں نہیں پرائم منسٹر بنے؟ کیا ضرورت ہے کہ باپ وزیر اعظم, بیٹا چیف منسٹر؟ تو پھلکا توڑے گا پھر اس جمہوریت کا. لوگ اعتراض تو کریں گے کیونکہ آپ کچھ جگہ پرووائڈ کر رہے ہیں. خدا کے لیے آپ نکلے اپنی پارٹی کے لوگوں پہ اعتماد کریں, صحیح ڈیموکریٹک کلچر کو لے کر آئیں. اس طرح تو ملک نہیں چلتے نا جمہوریت. ٹھیک. عامر صاحب, ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے جی, لیٹس ٹیک ا شارٹ کوئک بریک, واپس آتے ہیں, کچھ مزید ایشوز کے حوالے سے ڈسکشن کرتے ہیں پروگرام میں. فیصل کریم کنڈی صاحب, عامر ضیاء صاحب, ہنا پرویز بٹ صاحبہ موجود ہیں. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. میرے ساتھ پروگرام میں آج موجود ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب, عامر ضیاء صاحب اور ہنا پرویز بٹ صاحبہ. ہنا پرویز بٹ صاحبہ, یہ جو بات کر رہے تھے عامر ضیاء صاحب بریک پر جانے سے پہلے موروثیت کے حوالے سے, اور جو بھی ساری باتیں آپ نے سن لی تھی, میں ریپیٹ کروں گی تو ٹائم زیادہ ہو جائے گا, اوور ہو جائے گا پروگرام کا, اس کا جواب دیجیے گا. پلس سپریم کورٹ نے آج اشارہ دے دیا ہے کہ وہ کل آرٹیکل 63A منحرف اراکین کے حوالے سے فیصلہ کرنے جا رہی ہے, اور جس قسم کی آج کارروائی ہوئی ہے, تو اگر کچھ ایسا فیصلہ آ جاتا ہے, ڈی سیٹ کیا جاتا ہے, تو پھر تو آپ کی پنجاب گورنمنٹ خطرے میں پڑ جائے گی. گریدہ, پہلے تو عامر ضیاء صاحب نے بڑے اچھی بات کی کہ سیاسی کارڈ, تو یہ چلو ایٹ لیسٹ انہوں نے شو پہ مان لیا کہ عمران خان صاحب نے ریاست مدینہ کا کارڈ جو ہے وہ استعمال کرنے کی کوشش کی, لیکن مسجد نبوی کا تقدس جو پامال کیا گیا تو ریاست مدینہ کا کارڈ لوگوں کے سامنے آ گیا. دوسری بات, انہوں نے احتساب کا کارڈ یوز کیا, لیکن جب فرا گوگی کا اسکینڈل آیا اور بہت اور سے اسکینڈل آیا, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے پی ٹی آئی کو کرپشن انڈیکس انکریز کر گیا, تو وہ ان کا وہ کارڈ بھی ختم ہو گیا. اب یہ میری جان کی سازش والا کارڈ یوز کر رہے ہیں. تو پی ایم ایل این کا جو کارڈ ہے نا, وہ ایک ہی ہے. ہمارا ہے پرفارمنس,
ہمارا ہے پاکستان. آپ نے PMLN کو ہمیشہ دیکھا ہوگا, چاہے 2018 میں GDP 5.8 پہ چھوڑ کے گئے ہوں, چاہے ہم پاکستان کو ایشین ٹائگر بنا رہے ہوں, چاہے انفراسٹرکچر ہو, چاہے موٹر ویز ہو, چاہے ایئرپورٹ ہو, شاید ان کی طرح پاکستان کو کھوکھلا کرنے کے لیے سیاسی کارڈ نہیں یوز کرتے. لیکن بالکل جس سے میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا کہ شہباز شریف صاحب سب کو کانفیڈنس میں لے کے ایک روڈ میپ بتائیں گے, اور ہم سیاسی کارڈ ان کی طرح جان بوجھ کے کریٹ ہمارے پاس نہیں ہوگا, لیکن ہمارے پاس پرفارمنس ضرور ہے. پاکستان کو رائٹ روڈ میپ دینے کے لیے PMLN جو ہے وہ ڈیلیور کرے گی. تو ہمارا ایک ہی کارڈ ہے, ڈیلیوری, اکنامک, GDP امپروو کریں گے, اور پاکستان کا جو بھی بحران ہے. میں کنڈی صاحب کو ذرا لازماً ایک آخری سوال کرنا چاہتی ہوں. کنڈی صاحب, سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63A کے حوالے سے منحرف اراکین, اگر یہاں سے فیصلہ ہو جاتا ہے کہ جو منحرف ہوا پھر وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا, تو پھر پنجاب میں تو آپ کی مخلوط حکومت خطرے میں پڑ جائے گی. دیکھیں, سپریم کورٹ جیسے اپنے کا کل فیصلہ کرنے جا رہی ہے, جو کہ قومی اسمبلی میں جو منحرف ارکان ہیں, وہ تو سپریم کورٹ جو فیصلہ آئے گا وہ تو فیصلے پہ ہے. لیکن ایز اے پولیٹیکل سائنس اسٹوڈنٹ میں یہ سمجھتا ہوں, اور میں دیکھتا ہوں, جو کہ میں نے آئین اور قانون جو آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جب آپ پرائم منسٹر کو نو کانفیڈنس پہ یا منی بل پہ آپ اگر ووٹ نہیں دیتے اپنی پارٹی کے, آپ ڈی سیٹ ہو سکتے ہیں. لیکن جو 20 اراکین ہیں, انہوں نے تو ووٹ یوز ہی نہیں کیا ہے. انہوں نے اپنی پارٹی کے خلاف, پرائم منسٹر کے خلاف نو کانفیڈنس میں ووٹ یوز نہیں کیا ہے. تو اب یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آئے گا یا پنجاب میں فیصلہ آتا ہے تو اس کے اوپر پھر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, کیونکہ اب سب جوڈیس میٹر ہے. سپریم کورٹ جو فیصلہ کرے گی اسلام MNAs کے اوپر تو ہوگا. ابھی تو وہ اس کا جو ہے وہ اس کا امپیکٹ تو ظاہر ہے پنجاب پہ پڑے گا نا, اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ جی آپ پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ نہیں پڑے گا, ڈیفینیٹلی پڑے گا. پنجاب میں تو ہوئے ہوئے, ہاں پڑے گا, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ نہیں پڑے گا. تو آپ لوگوں نے سوچ رکھی ہے پھر کیا کریں گے. بالکل اسٹریٹجی موجود ہے کہ ہمیں کہا ہی نہیں گیا تھا ووٹ کرنے کے لیے, تو ان کی لیگل ٹیم نے آنسر کر دیا کہ nobody informed us. یہ تو جب کورٹ کا فیصلہ آئے گا, ہمارے پاس پلان A, پلان B, پلان C موجود ہے, تو اس کے بعد پھر جو کورٹ کا فیصلہ آتا ہے اسی کے مطابق پھر ہم چلیں گے, اس کے مطابق چلیں گے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب, ہنا پرویز بٹ صاحبہ اور عامر ضیاء صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اللہ حافظ.